वालेकुम जी। आज के अमाल जो मैं बता रहा हूँ ये दुश्मन की बर्बादी के लिए हैं। लेकिन उससे पहले जो मैं दुश्मन के लिए अमाल बताता हूँ, मैंने हदायत करनी होती हैं चंद, फिर ही इस वीडियो को देखिएगा, फिर अपने अमाल करने हैं। बिला वजह किसी को तंग करने के लिए अमाल ना करें, किसी को अजियत देने के लिए बिला वजह बगैर वजह के नहीं करने। जो आमिल सीखने के लिए लोग आते हैं, जिनको शौक है, उनसे भी गुजारिश है कि बिला वजह अमाल ना किए जाएं, ज़रूरत के तहत करें। अगर दुश्मन जो है वो आपको तंग कर रहा है, ताकतवर है, कमज़ोर है, आप कोई खाली नजर आ रहा है, वो बाज नहीं आता, बरकतों से जादू करता है, जिंदगी बर्बाद करना चाह रहा है, हर तरह से आपको बर्बाद कर दिया उसने, हसद करता है, आपके पीठ पीछे जो है वो आपकी बुराई करता है, लेकिन समझ नहीं पाता, रोका जाता है तो वो मजीद आग बबूला हो जाता है। तो ऐसी सूरत में अमाल कर सकते हैं जहाँ पे आपकी जिंदगी बिल्कुल दांव पे लग गई हो, जहाँ पे किसी इंसान को अपने जहो जलाल का बड़ा तकब्बर हो, किसी सूरत भी आपको माफ ना करना चाह रहा हो, लेकिन बिला वजह अमाल नहीं करने। जैसे ये पहला मैं अमल आपको बता रहा हूँ, ख्वाबबंदी है दुश्मन एजार रसानी, यानी ये दुश्मन को नुकसान पहुंचाएगा, उसकी ख्वाबबंदी भी हो जाएगी, आपके बारे में सोच भी नहीं पाएगा। ऐसे दुश्मनान जो रोजाना तकालीफ और जियत दें, तो इस तिलिस्माती नक्श को माइन के नाम लिखकर एक लोहे का टुकड़ा लेकर, यानी कोई भी लोहे का टुकड़ा आपने ले लेना, इसके गिर्द लपेट दें और रोजाना अपने सहाने तक के सो जाएं। कील ले लेना भी ठीक होता है, दुश्मनों की नींदें उड़ जाएंगी और ख्वाबबंदी दुश्मनान होगी। इसके अलावा हर तरह की अजियत नाकियों में मुब्तला होंगे। ये वो नक्श है, कील लोहे की ले लें, चाहे उसके ऊपर लपेट के, धागा लपेट के इसको रख लिया जाता है। नाम इसके नीचे लिखने होते हैं, एक दुश्मन का नाम मेल बिन फीमेल बनते, उसकी माँ का नाम, थोड़ा सा बीच में आपने डॉट लगाना है, फिर आगे दूसरे का, तीसरे का, मेल और बिन फीमेल बिनते जरूर लिखे, और माँ का नाम ना पता हो तो खबा भी लिखा जा सकता है। अगर दुश्मन की माँ का नाम पता है तो ज्यादा बेहतर होता है। ये जैसे ही आप सहाने के पास रख के सोएंगे, तो आप 2-3 दिन के अमल के बाद अपने दुश्मनान जितने भी होंगे, उनकी यानी एनिमीज जो हैं, उनकी हालत आप अपनी आंखों से देख लेंगे। एक तो जब ये असर कर रहा होता है, तो याद रखिएगा, तो उस वक्त जो है वो दूसरा इंसान जब आप उसके सामने जाएंगे ना, वो आपसे नजरें चुराएगा, इसका मतलब होता है ये अमल असर कर रहा है। तीसरा वो जो है वो आपसे खौफ खाएगा, और ये बात भी होगी कि दुश्मन जो है वो आपसे दूर रहने की कोशिश करेगा। ये यही बात होती है कि ये अमल अपना असर दिखा रहा है, क्योंकि वो अपनी परेशानियों में मुबतला होता जा रहा होता है। जब किसी को अपनी पड़ जाती है ना, वो फिर किसी दूसरे का बुरा नहीं कर पाएगा। अगला अमल मैं बता रहा हूँ, ये भी इसी किताब से है। अगर किसी को भी दुश्मन तकलीफ देता हो, जैसे मैंने वीडियो के आवाज में बड़ी तफसील बताई है, बिला वजह अमल नहीं कर, वो तो सूरह मुजम्मल शरीफ सिर्फ और सिर्फ 21 मरतबा 21 टाइम्स रोजाना 40 दिनों तक, यानी डेली आपने पढ़ना है, लेकिन टोटल ये अमल जो है ये चिल्ला एक बन जाता है 40 डेज का। 40 दिन तक पढ़े, और एक फौलादी चाकू पर दम करके, यानी एक आपने छुरी ले लेनी है, नाइफ ले लेनी है, ये तो आम सी चीज है घर में आपने, लेकिन लोहे की होनी चाहिए छुरी, स्टील की नहीं होनी चाहिए। बाज घरों में आपने देखा होगा छुरी तो होती है, लेकिन वो स्टील की, स्टेनलेस स्टील होता है, लिखा भी होगा ऊपर, वो नहीं ली जाएगी। लोहे की छुरी पुरानी छुरियां होती हैं, सस्ती वैसे भी मिल जाती है, उस पर पोंक मारी जाती है। इसको पढ़ के, पढ़ने के बाद फौरन चाकू को दुश्मन का तस्वर रखकर नरम मट्टी में दफन कर दिया करें। दुश्मन खुद ही अजियत नाकियों, परेशानियों में मुब्तला होगा। ये अमल नाजायज मकसद के लिए नहीं करना, आगे हिदायत यही है। यहाँ पे एक मैं इस अमल का तरीका और भी बता देता हूँ। जब ये अमल किया जा रहा होता है, तो आप रोजाना अमल करते हैं, एक को होता है कि 40 छुरियां एक जगह दफन कर दी जाती हैं इसमें। दूसरा अमल ये होता है कि छुरी पे दम करके उसे मट्टी में वही छुरी रोजाना एक जगह इस तरह गाड़ दी जाती है। ऐसे किस तरह गमले में भी गाड़ सकते हैं, घर में क्यारियां होती हैं वहां पे ऐसे गाड़ दी जाती है। अगले दिन फिर उतार के रख लेनी है, फिर इसी तरह अमल किया जाता है, अगले दिन फिर वहीं पे गाड़ दी जाती है। ये सीधा दुश्मन का तस्वर, यानी उसको सामने ख्याल में रख के, इमेजिनेशन में रख के अमल किया जाता है। और जैसे जैसे आप अमल मुकम्मल कर रहे होते हैं, दुश्मन अगर वाकई ही में आपको तंग करता था, अजियत देता था, ऐसे लोग जो होते हैं, याद रखिएगा वो सिर्फ आपको तंग नहीं कर रहे होते,
وہ کئی لوگوں کو برباد کر رہے ہوتے ہیں۔ یہی وجہ ہوتی ہے کہ ان کی اپنی بربادی کا پھر وقت شروع ہو جاتا ہے کیونکہ اللہ ڈیل دے رہا ہوتا ہے، اور آپ کے ذہن میں جب یہ آ جاتا ہے کہ آپ نے یہ عمل کرنا ہے، تو پھر عمل جب کیا جاتا ہے تو اس کا بھی پھر برا وقت شروع ہو جاتا ہے۔ وہ دوسروں کی بددعائیں بھی ہوتی ہیں جن کی انہوں نے زندگیاں برباد کی ہوتی ہیں، وہ پھر سب مل کے اس پہ حملہ ور ہو جاتی ہیں، اس پہ نحوستیں جاری ہو جاتی ہیں، اور وہ کسی صورت بھی چین نہیں پاتا۔ لیکن دوبارہ یہی ہم گزارش کریں گے کہ بلا وجہ ان عملیات کو نہ کیا جائے کہ کسی کو ویسے تنگ کرنے کے لیے کر دیا، وہ کام نہیں کرنا، وہ ہم نہیں اجازت دیتے۔ اس عمل کی طرف جانے سے پہلے میں آپ سے ایک ریکویسٹ کروں گا کہ آپ کا کوئی مسئلہ ہوا کرے، ہمیں ضرور کمنٹس میں بتایا کریں۔ اس طرح ہمیں عملیات بتانے میں بڑی آسانی ہوتی ہے، اور اگر کوئی خاص مسئلہ ہے ہم سے اس صورت میں کانٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے ہم ضرور کوشش کرتے ہیں جواب دینے کی، اگر وقت نہ مل سکے تو آپ سے پہلے ہم معذرت کر لیتے ہیں۔ بٹ یہ بھی آپ سے میں ریکویسٹ کروں گا کہ دعا کے لیے اپنا نام لازمی چھوڑا کریں کمنٹس میں۔ جنہوں نے پہلے دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں ان کے لیے دعا بھی کر دیا کریں کہ اللہ پاک ان کے مسائل حل کر، پریشانیاں دور کر دے، ان کی نیک حاجات پوری کر دے، اور دوسرے بھی اسی طرح آپ کے لیے دعا کریں گے، کیونکہ ہم سب کو کہتے ہیں ایک دوسرے کے لیے دعا کریں، تو یہ ایک سلسلہ بنتا ہے، لڑی بنتی ہے۔ اور ہم نے یہ دیکھا ہے کہ اجتماعی دعائی ایسے جب کی جاتی ہے تو کئیوں کے بغیر تبعیضات، وظائف، عملیات کے مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ اور آپ کا نام جب آپ کمنٹس میں چھوڑتے ہیں اپنا نام دعا کے لیے، تو ہماری طرف سے بھی جمعرات کی جو خاص دعا ہوتی ہے یہاں پہ اس میں بھی شامل کر لیا جاتا ہے۔ تو یہ چھوٹا سا عمل ہے، اس میں ہمارا باخدا کوئی فائدہ نہیں، آپ کا فائدہ ہے کہ ہماری کوشش ہوتی ہے آپ اگر کسی مسئلے میں اس چینل پہ آئیں تو آپ کو فائدہ ملے، آپ اپنا مسئلہ حل ہو تو پھر جائیں اور ہمیں اچھے لفظوں سے یاد کریں۔ یہ نقش جو ہوتا ہے اس کو کرنے کا بھی خاص طریقہ ہے۔ اگر کسی کا ساتھ دشمنی پیدا ہو جائے تو اس نقش کو منقوص ساتھ میں لکھ کر بہتر ہوتا ہے اس کو صبح جب آپ نے دیکھا ہوگا 12 بجے کے قریب دوپہر کا وقت وہ ہو جاتا ہے، زوال کا ٹائم شروع ہوتا ہے، اس وقت لکھنا ٹھیک ہوتا ہے۔ ایک کوڑا مٹکا لے کر گھڑا جسے کہا جاتا ہے، اس کو اپنے دشمن کے ناموس میں لکھ کر اس میں ڈال دے، اور کبھی بھی طریقہ سے کسی طریقہ سے بھی اس کو اس کا پانی دشمن کو پلا دے۔ اگر پانی میں نہیں پلا سکتا تو دشمنوں کے گھر کی چوکھٹ پر یا اس کے اندر پانی پھینک دے۔ دشمن خوف ہی دشمنی چھوڑ دے گا اور مطیع و فرما بردار ہو جائے گا، یعنی خوف سے وہ اس کے ایسا جو ہے وہ خوف ہوگا کہ وہ دشمنی ختم کرنے پہ مجبور ہو جائے گا۔ بڑا خاص عمل ہے، اس کو بھی ضرور آپ نے کرنا ہے۔ باقی تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارے چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیا کریں۔ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب بھی دوبارہ کھولا گئے چینل، ان پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، ان کو بھی آپ نے لازماً سبسکرائب کرنا ہے۔ باقی اللہ سب پہ کرم کرے، سب پہ رحم کرے، سب کی نیک حاجات کو پورا کرتے۔ آمین یا رب العالمین۔